यूनाइटेड मसीह फेलोशिप की इबादत में, लूटन में। खुदावंद आप सबके साथ हो, आपको बरकत दे। और आइए हम एक दिल होकर, एक जान होकर खुदावंद के हुजूर अपनी हम्द सना, अपनी इबादत पेश करें। खुदावंद का कलाम हमें सिखाता है कि जब हम खुदावंद के हुजूर हाजिर हों तो हम अपने दिलों को नर्म करें, अपने दिलों को खाली करें, खुदावंद के आगे झुकें, अपने आप को हलीम करें और अपने पूरे दिल, अपनी पूरी जान, अपनी पूरी अकल से खुदावंद की परस्तिश करें। आइए हम ज़बूर 150 से इबादत का आगाज़ करते हैं। खुदावंद की हम्द करो, तुम खुदा के मक़दस में उसकी हम्द करो, उसकी कुदरत के फलक पर उसकी हम्द करो, उसकी कुदरत के कामों के सबब से उसकी हम्द करो, उसकी बड़ी अज़मत के मुताबिक उसकी हम्द करो, नरसिंगे की आवाज़ के साथ उसकी हम्द करो, बरबत और सतार के साथ उसकी हम्द करो, दफ बजाते और नाचते हुए उसकी हम्द करो, तारदार साज़ों और बांसुरी के साथ उसकी हम्द करो, बुलंद आवाज़ झांझ के साथ उसकी हम्द करो, ज़ोर से झंझनाती झांझ के साथ उसकी हम्द करो। हर मुतनस्सर खुदावंद की हम्द करे, खुदावंद की हम्द करे। आमीन। आइए हम अपने सरों को झुकाएं, खुदावंद के हुजूर झुकें और चंद लम्हा खुदावंद के हुजूर दुआ करें। मैं पास्टर नोबल सैमुअल से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आएँ और ओपनिंग प्रेयर करें। दुआ मांगे। खुदावंद बुजुर्ग पाक खुदा, लश्करों के खुदावंद, बादशाहों के बादशाह, तू जो के कदीमुल आयाम है, हमारी निजात की रागनी है। हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं, तेरी पाकीज़गी के लिए, तेरे जाहो जलाल के लिए, तेरी यकसानियत के लिए, कि तू जो कि कल, आज बल्कि अब तक यकसा है। हम तेरे कीमती वादों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने ये फरमाया कि देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, मैं कभी भी तुमसे दस्तबरदार ना हूँ, कभी भी तुम्हें ना छोड़ूंगा। सचमुच है खुदा, आसमान और ज़मीन टल जाएंगे लेकिन तेरे मुंह की बातें हरगिज़ न टलेंगी। खुदा हम तेरे लोगों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं जिन्हें खुदा को अपने घर में लेकर आया है। खास तौर पर खुदा आज के प्याम्बर के लिए तेरे शुक्रगुजारी करते हैं, सफ़र की सारी हिफाजत और निगहबानी के लिए तेरा शुक्र करते हैं, क्वायर के लिए, साज़ और आवाज़ के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते और तेरे पाक की मामूरी चाहते हैं। प्यारे खुदा दुखास करते हैं कि आज की इस इबादत को अपने हाथों में ले और प्यारे यीशु जी इस सारे प्रेमिसेस के गिर्द तेरे घर के जो गिर्द तेरे फरिश्तों का पैरा रहे, ताकि कोई भी शैतानी कुव्वत यहाँ पर दाखिल होने ना पाए। और जितने भी अजीज़ है खुदा भी रास्ते में हैं, उनके लिए तो ख़ास करके उनको सलामती से लेकर आ। और वो बहन भाई जो कि मीडिया के वसीले से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। उनके अंदर जो तेरी कलाम की भूख और प्यास है, खुदा को ही उसे दूर कर सकता है। मेरा खुदा हम सारे मादम के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं और दुआ करते हैं प्यारे खुदा कि आज का कलाम हम सब के लिए बाबरकत हो। ये बात की शुरू से लेकर आखिर तक तो हमारा हामी और मददगार हो। खुदा दुआ करता हूँ भाई सिंह के लिए कि जब खुदा तेरा बंदा मीटिंग को कंडक्ट करता है, खुदा तेरे पाकों की मामूली चाहते हैं, बड़ी बरकत दीजिए, सारे माहौल को अपने कब्जा में लीजिए, यीशु के जलाली और सुंदर नाम में आमीन। आमीन। मैं क्वायर से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो मुझे ज्वाइन करें। हालेलुया, हालेलुया। हम इसी तरह से दुआ में जुटे रहेंगे, खुदावंद के हुजूर, खुदावंद के रूह के साए में खुदावंद की हम्द करेंगे और हम अपना अगला गीत खुदावंद के हुजूर पेश करेंगे। अपना अगला ज़बूर खुदावंद के हुजूर बखूर की मानस पहुँचेगी। आइए हम अपना अगला ज़बूर गाएं, तेरी हैकल दे लीजिए।
आमीन आमीन। मैं भाई जुनैद से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो आएँ और दुआ में रहनुमाई करें, शुक्रगुजारी की दुआ करें ताकि हम इबादत को आगे लेके बढ़ें। हालेलुया हालेलुया। सब ध्यान लगाते हैं अपने आसमानी बाप की तरफ। यस लॉर्ड। यहोवा पाक खुदा, हम आपके नहायत शुक्रगुजार हैं कि आप हमें अपने घर लेकर आए और हमें मौका दिया कि हम आपकी हम्द व सताइश करें, आपके कलाम में से पढ़ें सीखें, और आपसे मिन्नत करते हैं कि हमारे दिलों को खोलें ताकि हम आपके कलाम को अच्छे तरीके से अपने दिलों में समा सकें और आपका कलाम हमारी ज़िंदगी में हमारी रहनुमाई करने वाला बने। आपसे मिन्नत करते हैं कि इस जगह को ब्लेस कीजिए, अपनी प्रोटेक्शन में रखें। तमाम बहन भाई जो यहाँ मौजूद हैं या मीडिया के वसीला से हमारे साथ जुड़े हैं, सबको अपनी बरक़ात से मालामाल कीजिए। आसमानी बरकतों से रूहानी और जिस्मानी सभी ज़रूरतों को आप ही पूरा करते हैं और करते रहेंगे, ये हमारा ईमान है। आपसे मिन्नत करते हैं हमारी ख़ताओं को, गलतियों को, गुनाहों को बख्श दीजिए, हमारी इल्तिजाओं को सुने और अपने हुजूर में कबूल करें।
सब कुछ मांगते हैं आपके प्यारे बेटे और अपने प्यारे खुदा यीशु मसीह के वसीले से। आमीन। खुदा का शुक्र हो। आइए हम अगला ज़बूर गाएंगे। अब आप करो हाथ बता। आइए हम सब मिलकर साम 23 ज़बूर 23 पढ़ेंगे, क्योंकि खुदावंद हमारा दूर है, खुदावंद हमारी छुटने की चट्टान, हमारा ऊंचा बोझ और हमारा मुमकिन किला है। खुदावंद मेरा जो पान है, मुझे कमी ना हो। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है, वो मेरी जान को बहाल करता है, वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राह पर ले चलता है। बल्कि ख्वाह मौत के साए की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है, तेरे आका और तेरी लाठी से मुझे सताएगा। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरख्वान बिछाता है, तूने मेरे सर पर तेल डाला है, मेरा प्याला लबरेज होता है। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर मेरे साथ साथ रहेंगी और मैं
खुदा के घर में सुकूनत दूंगा। आमीन। खुदा के शुक्र हो इस खूबसूरत कलाम के लिए, इस खूबसूरत ज़बूर के लिए। आइए हम अपना अगला गीत खुदा के हज़ूर पेश करें, सारा जलाल रसूल पे। Oh yes.
तिलावत से रिक्वेस्ट करूँगा कि वो कलाम के लिए दुआ करें। आइए हम अपने दिलों को तैयार करें, अपने दिलों को नर्म करें ताकि हम खुदावंद के कलाम में से सीखें। भाई तिलावत से रिक्वेस्ट है कि वो कलाम के लिए दुआ करें। कदूस मेहरबान जिंदा और जलाली खुदा आसमान और ज़मीन के खालिक व मालिक Yes, Lord. इब्राहिम, इसहाक, याकूब के यहोवा बाप, Oh, yes. The शुक्र। हम आपके बेहद शुक्रगुजार हैं प्यारे बाप के एक बार फिर आपने हमें ये मौका अता किया कि हम आपके घर में आए, अपने होठों की सौंपनी कुर्बानियाँ आपकी हुजूरी में पेश करें। बेहद शुक्रगुजार हैं प्यारे बाप हर उस चीज़ के लिए जो कि आपने हमारी ज़िंदगी में की और अपने ज़ोर बाजू से हमें जिंदाओं की ज़मीन पे रखा ताकि प्यारे बाप हम आपके नाम लेवा। बेहद शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें दूर और नज़दीक से यहाँ पे जमा किया Yes, Lord. Hallelujah. ताकि प्यारे बाप हम हमेशा आपकी हुजूरी में झुके रहें, क्योंकि ये नहायत वाजिब और बरहक है Yes, कि Lord. हम हमेशा आपकी बादशाहत का इकरार करें, आपकी बादशाहत का ऐलान करें। Yes. खासकर इस वक्त मिन्नत करते हैं आपके खादिम के लिए जो कि वो अपने होंठों से आपके कलाम को पेश करने को है। Yes. मिन्नत करते हैं सर से पांव तक उसका जिम्मा लीजिए ताकि प्यारे बाप उसके होंठों से निकला हुआ हर लफ्ज़ आपका हो, बल्कि ना कि उसकी अपनी हिकमत। मिन्नत करते हैं वो कलाम हमारे जहनों में, दिलों में असर करने वाला हो, हल लाने वाला हो। Yes. मिन्नत करते हैं इस इबादत को शुरू से आखिर तक अपनी हुजूरी में रखें, अपने पाक फरिश्तों की बाढ़ लगाए रखें ताकि प्यारे बाप ये कलाम बेअसर ना हो। ये सब कुछ मांगते और पा लेते हैं यीशु के बाबरकत और फाते नाम में, आमीन। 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 हम क्वायर से कलाम से पहले ये गीत सुनेंगे और उसके साथ ही हम कलाम की तरफ बढ़ेंगे। अपने दिलों को हम नर्म करेंगे, जैसे कि लाल भाई ने दुआ की है, हम अपने दिलों को खाली करेंगे और हारून भाई के लिए ख़ास दुआ करेंगे ताकि जब वो कलाम पेश करें तो खुदावंद उनके होंठों को छुए, खुदावंद के मज़बा से खुदावंद का पाक रूह कोयला उठा के उनके होंठों को पे रखे ताकि उनके होंठ वही कहें जो खुदावंद का रूह हमें सिखाना चाहता है। Yeah.
से रिक्वेस्ट करूँगा कि तशरीफ रखें। रीडिंग के लिए मैं रुखसाना से मैं कहूँगा कि वो आ जाएं। मसीह में आप सबकी सलामती हो। खुदा के मुक़द्दस कलाम से हम आशिका के नाम से पढ़ेंगे उसका 19वां बाब और उसकी 9 से 10। और उसने मुझसे कहा, लिख, मुबारक है वो जो बर्रा की शादी की ज़ियाफ़त में बुलाए गए हैं। फिर उसने मुझसे कहा, ये खुदा की सच्ची बात है। और मैंने उसे सजदा करने के लिए उसके पाँव पर गिरा। उसने मुझसे कहा, खबरदार, ऐसा ना कर। मैं भी तेरा और तेरे उन भाइयों का हम खिदमत हूँ जो यस्सु की गवाही देने पर कायम है। खुदा ही को सजदा कर, क्योंकि यस्सु की गवाही नबूवत की रूह है। खुदा का मुक़द्दस नाम पर इसमें जाए। खुदा में आपकी सलामती हो। खुदा में आपकी सलामती हो। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं उसके पाक कलाम के लिए, उसकी हम्दो सना के लिए, जिसके वसीला से हमने उसको जलाल बख्शा जो बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद है। हालेलुया, हालेलुया। पेशतर इसके कि हम खुदा के कलाम में से सीखें, एक ऑनेस्ट एडमिशन, एक एतराफ़ अजीज़ो ये कि मैं इस लायक नहीं हूँ कि कुछ भी शेयर किया जा सके, कुछ भी बांटा जा सके। तो जो कुछ हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे उसका सारा जलाल हमारे आसमानी बाप को मिलेगा। मैं अपने आप को आजिज़ और हलीम और फिरौतन करता हूँ खुदा के दाहिने हाथ के नीचे, और आप सबों का शुक्रगुजार हूँ, खासतौर पर पास साहब का जिन्होंने आज ये मौका दिया कि हम खुदा के कलाम में से सीखें। और जो सीरीज़ वो शुरू करना चाह रहे हैं उसके लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, जिसके लिए हम सबों को तैयार होने की ज़रूरत है। और वो सीरीज़ ये है कि खुदावन की सेकंड कमिंग, उसी के हवाले से हम आज मुख्तसरन सीखेंगे। और हम इस बात के लिए खुदावन की पाक रूह को हम सबों के लिए मांगते हैं ताकि हम तैयार हो सकें खुदावन के पाक कलाम को रिसीव करने के लिए। हालेलुया, हालेलुया। सो खुदावन का कलाम अजीजों खुशखबरी है। कितने आप में से इस बात पर यकीन रखते हैं? दिस इज गुड न्यूज, आमीन, हालेलुया। खुदावन का कलाम खुशी की खबर देता है, और ये खुशी की खबर इससे बढ़कर क्या हो सकती है, जैसे कि यिर्मयाह 33:10 में लिखा है, यिर्मयाह के 33वें बाब और 10वीं आयत में, कि जो खुशी की आवाज है वो शादी की आवाज है। शादी की आवाज को खुशी की आवाज से खुदावंद तशबीह देते हैं। और खुदावंद का कलाम इसलिए हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है कि खुदावंद का कलाम ही हमें अपने हवाले से तफसीर और समझा के बताता है कि क्या चीज़ खुदावंद के कलाम में छुपी हुई है। सो हम देखते हैं यिर्मयाह के 33वें बाब में, मैं उसको पढ़ूंगा नहीं क्योंकि बहुत से हवाला जाते हैं, मैंने सारी कलीसिया के बच्चों को मुख्तलिफ हवाला जात दिए हैं। अगर वो ना भी पढ़ सके तो आई ट्राई टू बी क्विक, लेकिन इट विल बी गुड अगर वो पार्टिसिपेट कर सकें। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कलीसिया के बच्चों के लिए, और जिस तरह भाई एडिसन ने इस बात को ख़ास तौर पर खुदा के हुजूर रखा, उन्हें अपने दुआ में भी याद रखा और इस बात के लिए दुआ की कि खुदा यीशु मसीह नासरी के लहू में छुपाया। दे आर आवर बिगेस्ट एसेट अजीज़ों, और इस एसेट को खुदा यीशु मसीह की इस फौज को हमने खुदा के कलाम में आगे बढ़ाना है। हमने भी तैयारी करनी है, लेकिन हमसे बढ़कर इस नई पौध को, इस यूथ को हमने खुदा के कलाम में आगे बढ़ाना है, सेंचना है। हालेलुया। जो हवाला बहन ने पढ़ा उसी हवाला में मरकूम है कि बर्रा की शादी आ पहुंची। बर्रा कौन है? खुदावंद यीशु मसीह नासरी। हालेलुया। और बर्रा की शादी आ गई है और उसकी बीवी ने अपने आप को तैयार कर लिया। हालेलुया। अजीजों, आप
نے اس کا پرپوزل قبول کیا ہے، اسی لیے آج آپ یہاں پر موجود ہیں۔ اس کے پرپوزل کو قبول کرتے ہوئے آپ یہاں پر موجود ہیں، اور ہمارے ساتھ آف کورس انٹرنیٹ پر ہمارے بہن بھائی بزرگ بچے موجود ہیں جو اس کو لائیو دیکھ رہے ہیں، جو اس کو بعد میں دیکھیں۔ جنہوں نے اس پرپوزل کو قبول نہیں کیا ان کے لیے بھی موقع ہے، ان کے لیے بھی دعوت ہے، ان کے لیے بھی خوشی کی خبر ہے، لیکن خوشی کی خبر آپ کے لیے یہ ہے کہ آپ نے اس کے پرپوزل کو قبول کیا اور آپ یہاں موجود ہیں۔ اب تیاری کی بات، کیا آپ اس کی آمد کے لیے تیار ہیں یا نہیں؟ جب ہم برہ کی شادی کی بات کرتے ہیں تو یہ کوئی ون آف بات نہیں ہے۔ کلام مقدس میں شادی کا تھیم تھرو آؤٹ اولڈ ٹیسٹمنٹ، جسے ہم پرانا عہد نامہ کہتے ہیں، اور نیو ٹیسٹمنٹ جاری رہتا ہے۔ خروج کی کتاب، عیسائیہ کی کتاب، جیرمیہ کی کتاب، ہوسیہ کی کتاب بارہا ہمیں شادی کے حوالے سے بتاتی ہے۔ ہوسیہ میں انفیکٹ خداوند ہوسیہ سے کہتے بھی ہیں کہ تو جا کر ایک بدکار عورت سے شادی کر، کیوں؟ تاکہ وہ اس بات کو، اس حقیقت کو عیاں کر سکیں کہ اگرچہ اس عورت نے بارہا اپنے خاوند کو دھوکہ دیا، لیکن خداوند جو خادم اور خاوند کی مانند ہیں وہ اسے دھوکہ نہیں دیتے۔ پھر ہم نیو ٹیسٹمنٹ میں، نئے عہد نامے میں، جو کہ رینیوڈ کووننٹ ہے، اس میں دیکھتے ہیں کہ خداوند بارہا شادی کی تماثیل، استارے یوز کرتے ہیں۔ بارہا ہم دیکھتے ہیں کہ شادی کی تماثیل کو استعمال کیا جا رہا ہے، اور ریویلیشن آف کورس اس بات کا جو کلائمیکس ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ برہ کی شادی آ پہنچی۔ تو جو خوشی کی بات ہے، یہ جو تھیم آف میرج ہے، یہ کیوں خداوند بارہا اس سے ہمیں آشنا کرانا چاہ رہے ہیں؟ جب اس بات پر میں نے غور کیا تو عزیزو، ہمیں اس بات کا احساس ہوگا کہ خداوند بارہا اپنے کلام سے ہمیں اس بات کی طرف نشاندہی کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کا آنا، خدا باپ کے وعدے، نبوتیں، پیشن گوئیاں، پاک روح کی نعمتیں، پھل اور کام، اٹ آل فٹس ان، اگر ہم اس بات کو شادی کے تھیم سے دیکھیں، ببلیکل شادی جو بائبل میں شادی ہے، اور یہ اٹ آل فٹ ان لائک اے جگ سو پزل۔ ہم میں سے کتنے ہیں جب ابھی تو خیر فون سے بہت سے لوگ کھیلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے جو ہے چھوٹی چھوٹی گھروں میں، فیملیز میں آف کورس گیمز ہوتی تھیں، اور جب آپ وہ کھیلتے تھے تو آپ کو آف کورس ایک خوشی کا ساتھ جڑے رہنے کا احساس ہوتا تھا۔ پرووربز میرے ساتھ دیکھیے، امثال کی کتاب، اس کا 2 باب اور اس کی 2 سے 5 آیت ہم پڑھیں گے۔ وہاں پر لکھا ہے پرووربز 2:2-5، اے میرے بیٹے، اگر تو میری باتوں کو قبول کرے اور میرے فرمان کو نگاہ میں رکھے، ایسا کہ تو حکمت کی طرف کان لگائے اور فہم سے دل لگائے، بلکہ اگر تو عقل کو پکارے اور فہم کے لیے آواز بلند کرے، اور اس کو ایسا ڈھونڈے جیسے چاندی کو، اور اس کی ایسی تلاش کرے جیسی پوشیدہ خزانوں کی، تو خداوند کے خوف کو سمجھے گا اور خدا کی معرفت کو حاصل کرے گا۔ خداوند کے کلام کو ڈھونڈنا اس معرفت کو، اس بلیسنگ کو، اس پزل کو سالو کرنے کے مترادف ہے جو خداوند کی معرفت ہے۔ اور عزیزو، ہم اس بات کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خداوند چاہتے ہیں کہ آج ہم اس بھید کو دیکھیں، اس شادی کے بھید کو، اس خوشی کے بھید کو، کہ کس طرح کلام میں جو شادی کا بھید ہے، شادی کی اگزامپل ہے، ستارہ ہے، سمبلزم ہے، وہ کس طرح ہمارے لیے خداوند یسوع مسیح میں پوری ہوتی ہے۔ ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس بات کے لیے، امثال ہی میں رہیں گے کیونکہ ہم نے خداوند کے کلام کو ڈھونڈنا ہے، تلاش کرنا، اور امثال میں ایک بڑی خوبصورت آیت ہے، امثال کا 25واں باب، پرووربز 25:2، کیونکہ ہم اکثر یہ کہتے ہیں کہ ہم شاہی کاہنوں کا فرقہ ہے، خداوند یسوع مسیح نے ہمیں بادشاہ بنا دیا ہے۔ تو عزیزو، اگر ہم بادشاہ کے فرزند ہیں تو یہاں پر کچھ بادشاہوں کی پراپرٹیز لکھی ہوئی ہیں۔ بادشاہوں کو کیا کرنا چاہیے؟ آپ سب جو بادشاہ ہیں، شہزادے شہزادیاں ہیں، لکھا ہے امثال 25 باب 2 آیت میں کہ خدا کا جلال رازداری میں ہے، لیکن بادشاہوں کا جلال معاملات کی تفتیش میں ہے۔
آج ہم وہ تفتیش کریں گے جو ہمیں کرنی چاہیے، خداوند کے کلام کے معاملات کی تفتیش. اور میرے اور آپ کے لیے یہ باتیں آسان ہیں. کمنگ ٹو ویسٹرن کلچر، جہاں کی جو روایات ہیں، کسٹمز ہیں، وہ تھوڑی ڈفرینٹ ہیں، لیکن ہم جو ایسٹرن کلچر سے آتے ہیں، ہمارے ساتھ چونکہ ہم اردو میں گفتگو کر رہے ہیں، ہندی سمجھنے والے بھی ہیں، وہ لوگ بھی ان روایات کو آسانی سے سمجھ سکیں گے. کیوں؟ کیونکہ بائبل کی جو روایات ہیں، بائبل کے جو کسٹمز ہیں، وہ مشرقی روایات سے ملتے ہیں. کیونکہ آف کورس بائبل کا جو سیٹ اپ ہے دیٹ از آل ود ان ایسٹ، تو ہمارے لیے آسان ہوگا. جیسے ہم بائبل میں ایک مثال دیکھیں گے ابراہیم کے حوالے سے. ابراہیم آف کورس خداوند میں مضبوط، ایمان میں مضبوط، اور ان کا کیا ٹائٹل ہے؟ ایمانداروں کے باپ کا. ہاللیلویہ، ایمانداروں کے باپ کا. اور وہ ایک طرح کا سمبلزم ہے خدا باپ کو دکھانے کے لیے، کیونکہ انہوں نے اپنے بیٹے کو قربان کرنے میں دریغ نہیں کی. اسحاق آف کورس سمبلزم ہے خداوند یسوع مسیح کے حوالے سے، کیونکہ وہ بھی وعدہ کے فرزند تھے اور اسحاق بھی وعدہ کے مطابق ہوئے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اسحاق نے بھی اپنی قربانی کے حوالے سے کوئی چون چرا نہیں کی، وہ بھی خدا کے برہ کے طور پر گئے. although کہ ان کی قربانی نہیں ہوئی، خداوند نے مینڈھا فراہم کیا، یہوہ یری نے اپنا بیٹا فراہم کیا. تو ہم اس حوالے سے بھی دیکھتے جائیں گے. اچھا، بائبل کا ایک پہلا کسٹم ہے شادی کے حوالے سے کہ جو بائبل کی شادی ہے وہ انیشیٹ کون کراتا ہے، شروع کون کراتا ہے؟ باپ کراتا ہے. ہمارے لیے یہ بڑا آسان ہے سمجھنا اس بات کو کہ ہمارے کلچر میں بھی شادیاں جو ہیں وہ کون انیشیٹ کراتا ہے؟ ماں باپ کراتے ہیں. تو بائبل میں یہ کیسے ہم دیکھتے ہیں؟ ابراہیم کی مثال میرے ساتھ دیکھیے، جینیسس 24. ابراہیم کو ہم دیکھتے ہیں وہاں پر کہ کس طرح وہ پیدائش 24واں باب اور پہلی 5 آیا. اگر کوئی مجھ سے پہلے نکال لے تو وہ آف کورس اس کو پڑھ سکتا ہے، بلکہ 24ویں باب میں اگر کوئی بائبل کھول کے رکھے تو وہ زیادہ آسان ہوگا. لکھا ہے ابراہیم ضعیف اور عمر رسیدہ ہوا، خداوند نے سب باتوں میں ابراہیم کو برکت بخشی. ابراہیم نے اپنے گھر کے سارے خوردہ نوکر، سال خوردہ نوکر سے جو اس کی سب چیزوں کا مختار تھا کہا، تو اپنا ہاتھ ذرا میری ران کے نیچے رکھ کہ میں تجھ سے خداوند کی جو زمین اور آسمان کا خدا ہے قسم دوں کہ تو کینانیوں کی بیٹیوں میں سے جن میں تو رہتا ہے کسی کو میرے بیٹے سے نہیں بیائے گا، بلکہ تو میرے وطن، میرے رشتہ داروں کے پاس جا کر میرے بیٹے اسحاق کے لیے بیوی لائے. تو کون انیشیٹ کرا رہا ہے؟ بائبل کا کسٹم کیا ہے؟ باپ انیشیٹ کرا رہا ہے. اور ہمارے لیے یہ وعدہ کیسے پورا ہوتا ہے؟ میں نے یہ 2 کالمز بنائے ہوئے ہیں، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں. ببلیکل کسٹم کیا ہے اور ہمارے لیے خداوند یسوع مسیح میں یہ چیزیں کیسے پوری ہو رہی ہیں. افیزینس، افسیوں کا خط، اس کا پہلا باب اور 3 اور 4 آیت. ہمارے خداوند یسوع مسیح کے خدا اور باپ کی حمد ہو، جس نے ہم کو مسیح میں آسمانی مقاموں پر ہر طرح کی روحانی برکت بخشی. چنانچہ اس نے ہم کو بنائے علم سے پیشتر اس میں چن لیا تاکہ ہم اس کے نزدیک محبت میں پاک اور بے عیب ہوں. آمین. کس نے چن لیا؟ باپ نے چن لیا. ہاللیلویہ. افسیوں میں ہم اس حوالے کو دیکھتے ہیں. آپ ان آیتوں کو اب ان تناظر میں دیکھیں گے تو آپ انہیں کبھی بھول نہیں سکیں گے عزیزو. کس نے چن لیا؟ باپ نے چن لیا. کب سے چن لیا؟ بنائے عالم کے پیشتر سے چن لیا. کیوں چن لیا؟ اس لیے عزیزو کہ ہم اس کے نزدیک کس میں پاک ہوں؟ محبت میں. محبت میں پاک اور بے عیب. The relationship depends on love. محبت میں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں انٹرمیڈیری یوز ہوتا ہے، اور ہم سب جانتے ہیں ہمارے کلچر میں بھی ہم کسی نہ کسی کو کہتے ہیں، کوئی بزرگ، کوئی خالہ، کوئی پھپھو، کوئی چاچا، کوئی اور انکل، وہ انوالو ہوتا ہے اس میں. اور یہاں پر بائبل میں ہم نے مثال دیکھی الیعزر استعمال ہو رہے ہیں جو ان کے مختار تھے، جو ان کے منشی تھے. اور ہم خدا کے پاک کلام میں سے دیکھتے ہیں کہ کس طرح ہمیں کون تیار کرتا ہے. ہم نے دعا بھی کی. آج صبح میری ابو سے فون پر بات ہو رہی تھی تو وہ بھی دعا کر رہے تھے آپ سبوں کے لیے کہ جب کلام دیا جائے تو سننے والے اور سنانے والا پاک روح سے معمول ہے، کیونکہ اگر پاک روح موجود نہیں عزیزو تو ہم تیار نہیں ہو سکتے. میرے ساتھ پڑھیے یوحنا اس کا 16واں باب
और 13वीं आयत, जॉन 16:30 क्या लिखा है? लेकिन जब वो यानी रूहे हक आएगा तो तुमको सच्चाई की राह बताएगा। सच्चाई की राह कौन है? खुदावंद यीशु मसीह। यीशु मसीह की तरफ मोहब्बत से हमें कौन जोड़ेगा? पाक रूह। पाक रूह इज द इंटरमीडिएट। पाक रूह वो अलीअज़र है जो हमें खुदावंद के साथ जोड़ता है। और ये बात जहन में रहे, ये ना समझा जाए कि जी बाइबल का कस्टम जो है वो मुंडे को मौका नहीं देता कि मुंडा जो है वो अपनी मर्जी कर सके। लड़के की भी चॉइस इन्वॉल्व होती है। ऐसे नहीं होता कि लड़के को कह दिया चुप करके अच्छे बह जाते फिर तेन बाद की पता चलेगा। लड़के को भी पता होता है, ऑफ कोर्स लड़के को पता होता है। और हम देखते हैं खुदा के पाक कलाम में से, आप इन आयतों को मैंने जैसे कहा इन हवाले से पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल जो है वो एहसास होगा कि खुदावंद का कलाम कैसा खूबसूरत है। यूहन्ना के 15वें बाब में उसकी 16वीं आयत में लिखा है, तुमने मुझे नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है। खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं, ही ओन्स दिस ओनरशिप। वो कह रहे हैं कि तुमने मुझे नहीं बल्कि मैंने तुम्हें चुना है। उनको भी खुदावंद की मर्जी में जो है वो उनकी हाँ भी शामिल है। अगर उनकी हाँ शामिल ना हो तो अजीजों दैट ऑल बिकम्स फ्यूटाइल। मेरे साथ देखिए यूहन्ना 6 बाब और उसकी 38 आयत, जॉन 6 verse 38। क्या लिखा है? क्योंकि मैं आसमान से इसलिए नहीं उतरा हूं कि अपनी मर्जी के मुआफिक अमल करूं, बल्कि इसलिए कि अपने भेजने वाले की मर्जी के मुआफिक अमल करूं। हालेलुया। बेटा किसकी मर्जी पूरी कर रहा है? बाप। बाप की मर्जी क्या है कि उसने हमें बनाया आलम से बेशतर से चुन लिया है। हालेलुया। और अजीजों हम इस बात के लिए भी खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि ब्राइड की भी, दुल्हन की भी मर्जी पूछी जाएगी। दुल्हन से नहीं, ऐसा नहीं कि नहीं पूछा जाएगा। मेरे साथ देख लें इस एग्जाम्पल को भी, ताकि जो है हमें पता हो कि बाइबल कितना ख्याल रखती है खवातीन के हवाले से भी। जेनेसिस 24 56 to 59, पैदाइश 24 बाब और 56 से 59 आए। इसके बाद वो चली जाएगी। उसने उनसे कहा कि मुझे ना रोको, क्योंकि खुदावन ने मेरा सफर मुबारक किया है। मुझे रुखसत कर दो ताकि मैं अपने आका के पास जाऊं। उन्होंने कहा, हम लड़की को बुलाकर पूछते हैं कि वो क्या चाहती है। तब उन्होंने रिबका को बुलाकर उससे पूछा, क्या तू इस आदमी के साथ जाएगी? उसने कहा, जाऊंगी। तब उन्होंने अपनी बहन रिबका और उसकी दाया और इब्राहिम के नौकर और उसके आदमियों को रुखसत किया। हालेलुया। सो हम बिब्लिकल कस्टम देख रहे हैं कि लड़की से भी पूछा जाता है। ठीक है ना जी? तो लड़की से पूछा गया, लड़की ने कहा मैं जाऊंगी, तभी जो है ये शादी हुई। और मेरे साथ देखिए हमारे लिए बात कैसे पूरी हो रही है। यूहन्ना 1 बाब और उसकी 11वीं आयत, जॉन 1:11। जॉन इसलिए ज्यादा इस्तेमाल होते हैं इन हवालों में क्योंकि याद रखें कि जॉन को फिर रेवलेशन भी दिया गया, मुकाशफा भी दिया गया। जो शादी का थीम है, ऑफ कोर्स हम मत्ती में देखते हैं बहुत सी तमासील हैं, लेकिन शादी के हवाले से खुदावंद यीशु मसीह के जो कोड्स हैं, खुदावंद यीशु मसीह की जो मर्जी है वो यूहन्ना के साथ बहुत ज्यादा इस्तेमाल होती है। जॉन 1:11 में क्या लिखा है? यूहन्ना 1 बाब और उसकी 11वीं आयत। लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। हालेलुया। जितनों ने उसे कबूल किया, जितने रिबेका बन गए, जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। हालेलुया। हालेलुया। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा हमें अपने खानदान का हिस्सा बनाते हैं। किसके थ्रू बना रहे हैं? खुदावंद यीशु मसीह के थ्रू बना रहे हैं, क्योंकि वो उसका बेटा है और हम उसके साथ जुड़े हुए हैं। हालेलुया। हम इस बात के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और एक बड़ा अच्छा बिब्लिकल कस्टम है जो शायद पाकिस्तान इंडिया में ना थोड़ा सा उलट हो गया, और वो है
ब्राइड प्राइस का, जो डाउरी होती है, लेकिन हमारे यहाँ लड़के ले लेते हैं। हालांकि ब्राइड प्राइस जो है वो लड़के देते थे कि लड़की को लेके जाए। बाइबल हमें ये बताती है, बिब्लिकल कस्टम है। और ये सिर्फ वो नहीं है जो हम देख रहे हैं कि इब्राहिम जो हैं वो भिजवा रहे हैं तोहफे तहाए, लेकिन आप मेरे साथ देख सकते हैं दाऊद की मिसाल। दाऊद को शादी जब हुई उसकी साउल की बेटी मीकल से, तो दाऊद को साउल ने कहा कि मुझे 100 फिलिस्तीनियों की खलड़ियां चाहिए डाउरी प्राइस में, ब्राइड प्राइस में। दाऊद ने 100 की बजाय कितनी दे दी थी? 200 दे दी। फिर हम देखते हैं जोशुआ की किताब में। जोशुआ की किताब में हम देखते हैं कालिब का। जोशुआ और कालिब वो 2 अच्छे गवाह थे जिन्होंने अच्छी रिपोर्ट दी थी और उनको खुदावंद ने वादे के सरजमीन में भेजा। तो कालिब ने अपनी बेटी अक्सा की शादी किससे की थी? किसी को पता है? कालिब ने अपनी बेटी अक्सा की शादी की थी उस शख्स से जिसने उस शहर को लिया था मार के। उसने रत्नीएल को दिया, अपने भाई की बेटी को। तो देयर वाज अ ब्राइड प्राइस इन्वॉल्व। फिर हम देखते हैं और ब्राइड प्राइस किसकी सबसे ज्यादा हमें नजर आती है? लिया की ब्राइड प्राइस और रेचल की ब्राइड प्राइस। याकूब ने कितने साल काम किया? 7 साल। और फिर रेचल के लिए और 7 साल काम किया। सो देयर इज ब्राइड प्राइस इन्वॉल्व। अजीजों, दुल्हन की कीमत, अपनी कीमत आपको अंदाजा होना चाहिए कि यू आर वैल्यूएबल, क्योंकि आपके लिए वो चीज कुर्बान हुई है जो किसी और के लिए नहीं हुई। आपके लिए तो बेशकीमत खून खुदावंद यीशु मसीह ने दे दिया। हालेलुया। वो खून, वो कुर्बानी जो सबसे ज्यादा अजीम है। मैं अक्सर कहता हूं, शायद मैंने बात पहले भी की है, लेकिन दोहराए देता हूं क्योंकि ये मौजू है, अप्रोप्रिएट है इस वक्त के लिए, कि खुदावंद यीशु मसीह के हवाले से जो कि कलाम है, खुदा बाप ने इस दुनिया को, इस कायनात को तख्लीक किया। कैसे किया? लेट देयर बी लाइट, कलाम, एंड इट हैपेंड। दुनिया बन गई, पौधे, पहाड़, एवरीथिंग वाज क्रिएटेड। कैसी ताकत है उन अल्फाज में, उस कलाम में, उस कलमा में। और जमीन खजानों से भरी हुई है, मोतियों से, हीरों से, जवाहरात से, सो मेनी थिंग्स भरी हुई है, मादनियात से, कीमती चीजों से। और खुदावंद के कहने से ये सारी बातें हुई, लेकिन इंसान को छुड़ाने के लिए उसने कहा नहीं से। He did something. He did something immensely difficult, जो किसी और के से होना नहीं था। उसने इंसान को छुड़ाने के लिए, उसकी कीमत देने के लिए, ये ब्राइड प्राइस देने के लिए उसने अपना बेटा कुर्बान कर दिया, जिसकी बाजुएं आज भी खुली हुई है। और वो कह रहा है कि वो मोहब्बत का रिश्ता, वो प्यार का रिश्ता इस लहू से धोकर उसे समझ लो और मेरे पास आओ। क्या तुम तैयार हो या नहीं? क्योंकि बर्रा की शादी जो है अजीजों, वो बहुत करीब है। बर्रा की शादी बहुत करीब आ गई। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि उसने हमें अपने बेटे के लहू से खरीदा है। हम कलाम मुकद्दस में इस बात को पढ़ते हैं कि जो ब्राइड प्राइस है, ये दुल्हे का, ग्रूम का जो बाप है वो देता था। इब्राहिम ने भेजी थी ना चीजें रिबेका के लिए। तो अब इस तनाज़र में आप यूहन्ना 3:16 को जरा पढ़ें, जॉन 3:16। हर कोई जानता है शायद, हमारे बच्चे भी पढ़ सकते हैं। डैनियल, आप पढ़ सकते हैं? क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत की, उसने अपनी इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। आमीन। क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। उसने वो ब्राइड प्राइस दे दी जो कि और किसी तौर पर मुमकिन ही नहीं है, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। मैं बहुत देर तक यही समझता रहा और मैं अपनी इस गलती को एक्सेप्ट करता हूँ
کہ بڑی خوبصورت تمثیل ہے متی کے 13ویں باب میں خداوند یسوع مسیح نے کہی، اور میں آپ کو سنائے دیتا ہوں، پڑھتا نہیں ہوں ٹائم کے حوالے سے، آئی ایم کانشیس، کہ آسمان کی بادشاہی اس کھیت میں چھپے خزانے کی مانند، جسے ایک آدمی کو جب پتہ چلا تو اس نے اپنا سب کچھ بیچ دیا اور آ کر اس کھیت کو خرید لیا۔ میں یہ سوچتا تھا کہ یہ ہمیں احساس ہوتا ہے، وہ جو آدمی سارا کچھ بیچ رہا ہے وہ ہم ہے کہ ہم نے خدا کی بادشاہی کو لینا ہے، دیٹ از ایوری تھنگ۔ بٹ ناؤ آئی ریئلائز کہ ہم نے تو خدا کے لیے کچھ نہیں بیچا، کچھ بھی نہیں کیا۔ جس نے اپنا سب کچھ دے دیا ہے، جس نے اپنا سب کچھ بیچ دیا ہے، وہ تو خدا ہے۔ ہم ہیں وہ خزانہ، ہم ہیں وہ موتی جو خداوند نے پا لیا۔ ہماری قیمت اس جوہری نے لگائی ہے۔ ہم اپنے آپ کو کئی دفعہ انڈر سیل کر دیتے ہیں، ہمیں اپنی ویلیو اور ورتھ کا ہی نہیں پتا۔ ہم خداوند کے گھرانے کا حصہ ہیں۔ وی شوڈ بی ناٹ پراؤڈ بٹ ہمبلی ریسپانسبل فار دیٹ ریسپانسبلٹی، فار دیٹ آنر، فار دیٹ پلیس جو خداوند نے ہمارے لیے رکھی ہے۔ آپ خداوند کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، بادشاہوں کے بادشاہ کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ ہاللیلویہ۔ So we should be thankful to God کہ ہمیں اتنا اچھا اعزاز اس نے دیا ہے۔ اور کئی دفعہ ہم ایسی غلطی کر دیتے ہیں، چھوٹی سی غلطی کر دیتے ہیں، اور اپنے آپ کو، اپنے ایمان کو، اپنی اس حیثیت کو کم کر دیتے ہیں۔ میں نے پہلے بھی یہ بات بتائی شاید پرسنل ڈسکشن میں بھائی ایڈیسن کو، لیکن آپ سب کے ساتھ بھی شیئر کر دوں کہ میرے دوست ہیں، ان کے ساتھ ہم ٹرین کا سفر کر رہے تھے، تو ہم نے اپنے سارے بچوں کا ٹکٹ لیا۔ انہوں نے کہا جی آپ نے ہینا کا ٹکٹ کیوں لیا؟ تو چھوٹی چھوٹا، ہم نے کہا جی ہینا کا ٹکٹ اس لیے لیا ہے کیونکہ وہ اس ایج کی ہے، 5 ایئرس تک۔ وہ نہیں جی ہینا کہنا سی چھوٹی ہے۔ I realized کہ وہ 5 پاؤنڈ یا 7 پاؤنڈ کے پیچھے ہم اپنی سچ سے، اپنے ایمان سے، اپنی حیثیت سے پیچھے ہو جائیں۔ No, we shouldn't. We shouldn't. ہمیں 5-7 پاؤنڈ کے پیچھے ہم جھوٹ بول دیں، اس خدا کی نفی کر دیں جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، جو جھوٹ سے اور جھوٹوں سے نفرت رکھتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ کسی جھوٹے کی خدا کی آسمان کی بادشاہی میں جگہ نہیں ہے۔ ہم 5-7 پاؤنڈ کے پیچھے اپنا رتبہ، اپنا اعزاز، اپنی ویلیو، اپنی ورتھ کھو دیں۔ It's not worth it, is it? ہمیں اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خداوند نے ہمارے لیے سب کچھ دے دیا۔ He gave everything for us. Everything. اور جو یہ نیکسٹ بات ہے، جو بتروتل ہوتا ہے، جس کو ہمارے کلچر میں بھی نکاح کہتے ہیں، یا منگنی آپ سمجھ لیں، ایسی پکی منگنی کہ پھر آپ کسی اور کی طرف نہیں جا سکتے۔ منگنی کے بعد تو شاید آپ مڑ سکتے ہیں، لیکن جو ببلیکل بیتروتل ہے یا نکاح ہے، اس کے بعد آپ دلہا دلہن کو لیتا نہیں ہے، اس میں دلہا میں جاتا ہے جگہ تیار کرنے، جو کہ ہمارے خداوند یسوع مسیح بھی کہے۔ لیکن جب نکاح ہوتا ہے یا بیتروتل ہوتا ہے تو دیٹ از سیلڈ ود اے کپ آف وائن۔ یہ بائبل کا کسٹم ہے، یہ اسرائیلی کسٹم ہے، اور ہم دیکھتے ہیں لوکا میں، لوکا 22 اس کی 20 آیت، یا متی 26-27 پیچھے بیٹے اگر آپ پڑھ دیں اس کو، میتھیو 26-27۔ خداوند یسوع مسیح نے جب وہ پکڑوایا جانے کو تھا تو کیا کیا اس نے؟ جب وہ اپنی جان دینے کو تھا، جب اس نے اس معاہدے پہ، اس شادی پر سیل کرنا تھا، تو اس نے کیسے سیل کیا؟ اس نے وہ پیالہ لیا اور کہا یہ پیالہ میرے خون میں وہ نیا عہد ہے جو بتھیروں کی معافی کے واسطے بہایا جاتا ہے۔ He sealed it. He has sealed this. ہم لوکا میں بھی پڑھ سکتے ہیں اس حوالے کو، آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ پاور پوائنٹ یہیں پہ ہے، میں نے اس لیپ ٹاپ میں بیٹی نے سیو کر دی ہے، یو کین آلویز ریفر ٹو اٹ۔ بٹ بفور وی گو اینی فردر، اس کے بعد بھی بہت سی چیزیں، اور میں ان پہ نہیں جاؤں گا، آج ٹائم نہیں ہے، پھر
ٹائم ہوگا پھر خداوند نے موقع دیا, آپ لوگوں نے موقع دیا, تو ہم اس سے سیکھیں گے. دس امیزنگ کوریلیشن, دس امیزنگ جو تماثیل میں, سمبلزم میں, ستاروں میں خداوند نے بات کی ہوئی ہے, جس کو ہم امثال کے مطابق بادشاہوں کا کیا بات کرنی ہے کہ معاملات کی تفتیش کرنا. خداوند چاہتے ہیں کہ ہم ان معاملات کی تفتیش کریں اور بڑی واضح ہو جاتی ہیں. They are as clear as daylight. خداوند چاہ رہے ہیں کہ ہم ان کو دیکھیں, سیکھیں. کیوں؟ کیونکہ برا کی شادی آ پہنچی اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کیا. جب نکاح ہو جاتا ہے تو سب سے پہلے کیا ہوتا ہے کہ دلہا صاحب جو ہیں, گروم جو ہیں, ان کی رسپانسبلٹی لکھی ہے کہ وہ جگہ تیار کرنے کے لیے چلے جاتے ہیں. ہم بائبل میں دیکھتے ہیں سب جو شادی شدہ مرد ہیں انہوں نے پہلے جگہ تیار کی اور پھر اپنی بیوی کو لے کے گئے. ہم اسحاق کے حوالے سے دیکھتے ہیں. لیکن خداوند یسوع مسیح کے حوالے سے ہم پڑھیں گے یوحنا 14واں باب اور 3 آیت, جان 14:3. اگرچہ ہم سب اس سے واقف ہیں, لیکن اگر ہم اس تناظر میں, جیسے میں نے کہا, ہم دیکھیں گے تو ہم ان چیزوں کو نہیں بھولیں گے. خداوند یسوع مسیح نے کہا, اور میں آپ کے لیے پڑھتا ہوں, کہ اگر میں جا کر تمہارے لیے جگہ تیار کروں گا تو پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے لوں گا, تاکہ جہاں میں ہوں تم بھی. آمین. عزیزو, خداوند یسوع مسیح اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں. ابھی وہ کہاں پر ہیں؟ خداوند باپ کی دہنی طرف ہے. عبرانیوں کا خط بھرا ہوا ہے خداوند یسوع مسیح کی جو رسپانسبلٹی ہیں, جو وہ کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. وہ میری اور آپ کی شفایت بھی کر رہے ہیں, وہ جگہ بھی تیار کر رہے ہیں. لیکن دلہن کی کیا رسپانسبلٹی ہے؟ جوشوا بیٹے, Ephesians 5:25-27, افسیوں 5:25-27. دلہن کی بھی رسپانسبلٹی ہے, نہیں کہ دلہن کہے بس ٹھیک ہے سارا کچھ تو ہو گیا. اشارو, اپنی بیویوں سے محبت رکھو جیسے کہ مسیح نے بھی کلیسیا سے محبت کر کے اپنے آپ کو اس کے واسطے موت کے حوالے کر دیا, تاکہ اس کو کلام کے ساتھ پانی سے غسل دے کر اور صاف کر کے مقدس بنائے, اور ایک ایسا جلال والی کلیسیا بنا کے اور اپنے پاس حاضر کرے, جس کے بدن میں داغ یا جڑی یا کوئی اور ایسی چیز نہ ہو, بلکہ پاک اور بیات ہو. آمین. آمین. خداوند ایکسپیکٹ کرتے ہیں عزیزو کہ دلہن جو ہے, کلیسیا جو ہے, وہ جلال والی کلیسیا بنے, جس کے بدن میں کیا نہ ہو, داغ یا دھبا یا جھرری. اور ہم خداوند کے پاک کلام میں جانتے ہیں, اس حوالے سے میری سیریز ہے 6 ویڈیوز کی, کہ خداوند کے کلام میں ایبوں کے بارے میں لکھا ہوا ہے. ایسے نہیں ہے کہ میں آج کہوں جی میں اپنی یہاں سے کوٹ میں سے یہ دھاگا اٹھا لیا تو یہ ایک ایب دور ہو گیا. خداوند کے کلام میں جو ایب ہیں باقاعدہ لکھے ہوئے ہیں, 12 ایب ہیں. اسی طرح جو دھبے ہیں وہ باقاعدہ لکھے ہوئے ہیں, 3 دھبے ہیں. خداوند کا کلام بتاتا ہے. جھریاں کیسے ہو جاتی ہیں؟ جھریاں ایسے ہوتی ہیں کہ اگر آپ جو چکنائی ہے وہ نہ لیں, چکنائی ختم ہوتی ہے تو جھریاں آ جاتی ہیں, رنکلز آ جاتی ہیں. جو آپ میں سے میڈیکل سمجھتے ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے ہوں گے. تو پاک کلام میں چربی کے حوالے سے کتنا زیادہ لکھا ہوا ہے. دیٹ کریٹس the lack of جو چربی ہے, جو چکنائی ہے, وہ جھریاں پیدا کرتی ہے. اس کے حوالے سے خدا ہمیں بتاتے ہیں. بٹ عزیزو, کیا ہم داغوں, دھبوں, جھریوں کو دور کرتے جا رہے ہیں؟ کیونکہ لکھا ہے, خداوند کہہ رہے ہیں وہ اپنے پاک کلام کے ساتھ غسل دے کر اس کلیسیا کو صاف بنانا چاہتے ہیں. کیا ہم پاک کلام کو پڑھ رہے ہیں؟ کیا ہم پاک کلام سے اپنی زندگیوں کو صاف کر رہے ہیں؟ ایک کنٹینیوس پروسیس ہے. ہمارے معاشروں میں بھی جب لڑکی کی شادی ہونے والی ہوتی ہے تو کیا اسے کہا جاتا ہے کہ آپ شادی کے لیے تیار ہیں. دیر از obviously, جو ہم میں سے بڑے ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ کیسے شادی کے لیے لڑکی کو تیار کیا جاتا ہے. اس دن ہمارے چرچ میں بھی ایکچولی بات ہو رہی تھی, اور اگرچہ وہ انگلش پاسٹر تھے, یہیں کے تھے, وہ بھی بتا رہے تھے کہ جو پرانے زمانے میں خواتین تھیں, انگلش خواتین تھیں, وہ کس طرح بیڈ لینن تک تیار کیا جاتا تھا اس کا, کہ وہ شادی کے حوالے سے she knows everything how to do it. ہمیں بھی بطور خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا کے, اس کی دلہن کے, اپنے آپ کو تیار کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ اگر آپ تیار نہیں کریں گے عزیزو, تو یاد رکھیں خداوند یسوع مسیح اپنے پاک کلام کے مطابق جلد آنے والے ہیں.
कौन इस बात पे यकीन रखता है कि वो जल्द आने वाला है? क्योंकि अगर आप इस बात पर यकीन रखते हैं कि वो जल्द आने वाले हैं तो आप पौलुस और यूहन्ना और पतरस के हम ख्याल हैं, उन्होंने भी यही ख्याल था यीशु जल्द आने वाला है। लेकिन हम उनसे ज्यादा करीब हैं। In the pages of history, we are much more closer to Jesus' second coming, aren't we? हम ज्यादा करीब हैं खुदावंद यीशु मसीह की कमिंग के। So it is more important for us to actually get ready. क्योंकि अगर हम रेडी नहीं होंगे तो अजीजों दरवाजा बंद भी हो सकता है। 10 कुमारियों की तमसील मेरे साथ देखिए, मत्ती 25 बाब, मैथ्यू 25, और उसमें जो 10 कुमारियों की तमसील है। लिखा है आसमान की बादशाही उस वक्त, किस वक्त? जिस वक्त में हम मौजूद हैं। वी आर लिविंग इन एंड टाइम्स। इसीलिए ये बड़ा पर्टिनेंट टॉपिक है जो पास साहब ने शुरू किया है, और इस बात के लिए खुदा की पाक रूह का शुक्रगुजार हूं जिन्होंने पास साहब को इस बात के लिए उभारा। ये ऐसे नहीं होगा। ऑफ कोर्स इट इज इंपॉर्टेंट। वी आर लिविंग इन एंड टाइम्स। लिखा है उस वक्त आसमान की बादशाही उन 10 कुमारियों की मानद होगी जो अपनी मशलें लेकर किसके इस्तकबाल को निकली? दुल्हा कौन? यीशु मसीह। उनमें 5 बेवकूफ और 5 अक्लमंद। तो बेशक कलीसिया का हिस्सा है, लेकिन कलीसिया में भी हाफ एंड हाफ खुदावंद की तमसील के मुताबिक 5 बेवकूफ और 5 अक्लमंद। अब अक्लमंद होने का क्या तकाजा है, जरा देख लें क्या उसकी रिक्वायरमेंट है। जो बेवकूफ थी उन्होंने अपनी मशलें तो ली लेकिन अपने साथ तेल नहीं। खुदावंद का कलाम तेल के हवाले से बड़ा वाज़ेह जगह जगह बताता है कि दैट इज द वर्ड ऑफ गॉड। पाक रूह को और द वर्ड ऑफ गॉड को तेल कहा गया है। हम इसके हवाले से सीखना शुरू करेंगे तो आधा घंटा और हो जाएगा। तो हमारे बहुत से दोस्त बड़ी दूर से आए हैं, उन्होंने पुकदे मारे बुरा हाल हो गया। तो नहीं हम उसके, लेकिन ये कि जो तेल है खुदावंद का कलाम और खुदावंद की पाक रूह, अगर वो मौजूद नहीं है तो यू आर नॉट रेडी। अक्लमंदों ने अपनी मशलों के साथ अपनी कुपियों में तेल भी ले लिया। अब दुल्हा ने क्या किया कि दुल्हा ने थोड़ी देर लगाई। क्यों देर लगाई है? क्योंकि वो चाह रहा है कि और लोग भी तैयार हो जाए। आप में से कितने हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी को खुदावंद यीशु मसीह को पिछले 10 सालों में दिया? आप में से कितने हैं जिन्होंने गुज़श्ता 20 साल में दिए? तो आप देख लें कि अगर जो 20 साल वाले हैं वो कहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह आजा छेती हुणी कर दे छेती, तो जो बेचारे 10 साल पहले जिन्होंने अपनी जिंदगी खुदावंद को दी है वो फिर उसमें नहीं जा सकते। तो खुदावंद देर क्यों लगा रहे हैं? ताकि मौका मिले और भी लोग तैयार हो सकें। लिखा है कि जब दुल्हा ने देर लगाई तो वो सब उठने लगी, सो गई। आधी रात को धूम मची के दुल्हा आ गया है, उसके इस्तकबाल को निकली। उस वक्त वो सब कुमारियां उठकर अपनी मशलें दुरुस्त करने लगी, और बेवकूफों ने अक्लमंदों से कहा अपने तेल में से कुछ हमको भी दे दो, क्योंकि हमारी मशलें बुझी जाती हैं। अक्लमंदों ने क्या जवाब दिया? हमें नहीं से नो अक्लमंद। उन्होंने कहा कि हमारे तुम्हारे दोनों के लिए काफी नहीं है, हुण नहीं असीं तुहानूं सिखा सकते, हुण नहीं तुहाडे वास्ते पाक रूह दुआ कर सकते, हुण जाओ अपना इंतजाम आप ही करो, हुण नहीं तुहानूं असीं बाइबल स्टडी दे सकते, हुण करो जो करना है आपकी। जाकर बेचने वालों के पास अपने लिए मोल ले लो। लिखा है कि जब वो मोल लेने जा रही थी तो दुल्हा आ पहुंचा। जो तैयार थी उसके साथ शादी के जश्न में अंदर चली गई और दरवाजा बंद हो गया। अजीजों, लिखा है इस तमसील की कंक्लूजन में कि जागते रहो, क्योंकि तुम ना उस दिन को जानते हो ना उस घड़ी को। बेटे ने भी कहा कि मुझे नहीं पता। क्यों कहा कि मुझे नहीं पता? कि आपके ख्याल में खुदावंद यीशु मसीह को नहीं पता? खुदावंद यीशु मसीह को इल्म है, लेकिन वो इसी कस्टम को पूरा कर रहे हैं, क्योंकि जो आमद की बात है ग्रूम की, वो बाप तय करता है। बाप दसता है कदों जाएगा, वो अपने बाप की मर्जी को पूरा कर रहा है, वो खुद नहीं कर रहा। लेकिन
یہ جو دروازہ بند ہو رہا ہے نا، یہ مجھے ایک اور بڑی خوبصورت بات کی طرف لے کر جاتا ہے، اور وہ بات ہے نوح کی مثال۔ نوح کی کشتی کے حوالے سے ہم سارے جانتے ہیں کہ نوح کی کشتی کتنے سالوں میں بنی تھی؟ کوئی جانتا ہے کتنے سالوں میں بنی تھی نوح کی کشتی؟ 120 سال، 120 ایئرز لگے اس کو۔ خداوند نے اسے 120 سال دیے کہ تو کارخانہ نو تیار۔ کتنے اس کے ساتھ گئے؟ 8 جانے تھے، اور وہ کون تھے؟ نوح تھا، نوح کی بیوی تھی، 3 بیٹے اور 3 بہن۔ کوئی اور جان ساتھ نہیں جا سکی۔ اور خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ جب کشتی تیار ہو گئی تو نوح کشتی کے اندر گیا، وہ جانور بھی کشتی کے اندر گیا، اور خداوند نے دروازے کو بند کر دیا۔ یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب دلہا ان کنواریوں کے ساتھ جو عقل مند تھی، جن کے پاس تیل تھا خداوند کے پاک کلام کا، خداوند کی پاک روح کا، جب وہ اندر چلی گئی عزیزو تو دروازہ بند ہو گیا۔ دروازہ بند ہونے سے پہلے ہم نے تیاری کرنی ہے، ہم نے تیار ہونا ہے، تاکہ ہم برہ کی شادی میں، خوشی میں، اس خوشی کی بات میں شریک ہو سکیں۔ اگر ہم اس خوشی میں شامل ہی نہ ہو سکیں تو پھر کادی خوشی ہے سامنے۔ ہمیں اس خوشی کو حاصل کرنا ہے، اور اس خوشی کے لیے اپنی رسپانسبلٹی کو بھی سمجھنا ہے۔ ساری رسپانسبلٹی خداوند یسوع مسیح کے ذمہ لگا دی ہم نے، اس نے سب کچھ کر دیا، اس نے بڑا کام کر دیا۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم اپنے آپ کو تیار کرنا ہے۔ کیسے تیار کرنا ہے؟ آسان بات ہے، خداوند کے ساتھ اس کے پاک کلام کو سمجھ کے اس کے ساتھ اپنے رشتے کو استوار کر کے۔ اور اگر ہم نہیں کریں گے تو دروازہ بند ہو جائے گا۔ میں کئی دفعہ سوچتا ہوں کہ جب نوح کا طوفان آیا ہوگا تو بتھیرے لوگ جن کو نوح بتاتا ہوگا، صبح شام بتاتا تھا کہ طوفان آنے آیا، وہ کہتے ہوں گے ہم اندر جا سکتے، لیکن کیا وہ اندر جا سکے تھے؟ نہیں جا سکے تھے۔ کیوں نہیں جا سکے تھے؟ کیونکہ دروازہ بند ہو گیا تھا۔ کس نے بند کیا تھا؟ خدا نے بند کیا تھا۔ وہ جو گریشیس ہے، فل آف گریس، اس کے فضل کے حوالے سے ہم گھنٹوں، دنوں، مہینوں، سالوں بات کر سکتے ہیں۔ جب وہ دروازہ بند کر دیتا ہے عزیزو، تب کوئی کھول نہیں سکتا۔ لکھا ہے اس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا، اور اس کے بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا۔ آئیں اس کے کھلے ہوئے فضل بھرے ان بازوؤں میں پناہ لیں، محبت سے۔ اس برائٹ پرائس کو، اس ویلیو اور ورتھ کو جو آپ کی اور میری ہے، اس کو ہم سمجھ لیں، تاکہ جب دلہا آئے ہم اس کے ساتھ اس شادی کی ضیافت میں شریک ہوں۔ آپ میں سے کتنے ہیں جو اس شادی کی ضیافت میں جانا چاہتے ہیں؟ اور کتنے ہیں جو اپنے آپ کو تیار بھی کرنا چاہتے ہیں؟ اگر آپ اپنے آپ کو تیار کرنا چاہتے ہیں عزیزو، تو بے شک آپ اپنی آنکھوں کو بند کریں، آپ اپنے ہاتھ بلند کر سکتے ہیں، میرے لیے نہیں، خداوند کو دکھانے کے لیے، کیونکہ میں خداوند سے دعا کروں گا، اس سے جو کہ ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے، جو کہ کہتا ہے میں جو ہوں سو ہوں، میں عبرانیوں کا خدا ہوں، میں یہوہ صاحب جنگ۔ اس خدا کو اپنا ہاتھ آپ دکھا سکتے ہیں، اپنے ساتھ والے کو، مجھے، پادری صاحب کو، کسی اور بہن بھائی کو دکھانے کے لیے نہیں۔ ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ خداوند ہمیں اپنے پاک کلام سے، صاف پانی سے غسل دے کر تیار کرے، ہم اس کے ساتھ چلیں، ہم اس کے ساتھ یہ وعدہ کرتے ہیں، ہم اس کے ساتھ یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم ہر روز اس کے ساتھ چلیں گے، اپنے آپ کو تیار کریں گے، تو عزیزو خداوند آپ کے بڑے ہوئے ہاتھ کو تھامنے کی قوت اور قدرت رکھتا ہے۔ اس کا ہاتھ بڑا ہوا ہے آپ کو۔ آپ کو اپنے ہاتھ کو بڑھانے کی ضرورت ہے۔ ہاللیلویہ۔ زمین اور آسمان کے خالق اور مالک، ہمارے زندہ آسمانی باپ، خداوند یسوع مسیح میں ہمارے زندہ آسمانی باپ، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو نے ہمیں اپنے بیٹے کے وسیلے سے اپنے خاندان کا حصہ بنایا۔ اس نے وہ پیالہ پیا جو کوئی اور پی نہیں سکتا تھا، اس نے وہ پیالہ پیا اپنے لہو کے وسیلہ سے، وہ قربانی دے کر، اپنا سب کچھ دے کر مجھے اور اس حاضر جماعت کو خرید لیا۔ ہاللیلویہ۔ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ ہم تجھے کیا دے سکتے ہیں؟
कुछ भी नहीं है खुदा। हम अपने आप को तुझे देते हैं, हमारे टूटे फूटे अल्फाज को, हमारे टूटे फूटे दिलों को ले आए खुदा, मगर अपने बेटे के लहू से सेंच कर हमें साफ और पाक और तैयार कर, ताकि हम बर्रा की शादी की ज़ियाफत में शरीक होने वाले हों, उस खुशी में शरीक होने वाले हों जहां पर तेरा बेटा दुल्हा है और तेरी कलीसिया तेरी दुल्हन है, और हम उस नए यरूशलेम में, नए आसमान, नई जमीन में तेरे साथ तेरी फेलोशिप में खुदावंद रहने वाले हैं। हमारी जिंदगियों की कमियों, कोताहियों, कमजोरियों को खुदावंद दूर कर, और इस बंधन को जो कि मोहब्बत का बंधन है, जो कि प्यार का बंधन है, खुदावंद इसमें बांध कर अपने नाम के जलाल के लिए कुव्वत और कुदरत और कसरत से इस्तेमाल कर। आए खुदावंद हम में से हर एक जहां जहां हम रहते हैं, जहां जहां हम काम करते हैं, तेरे प्यार की खुशखबरी को आज खुदावंद शेयर करने वाला और अपनी जिंदगी से दिखाने वाला हो, ताकि लोग जाने कि हम तेरी दुल्हन, वो दुल्हन जो बेशकीमत और दुल्हा की, बर्रा की दुल्हन। आज खुदावंद हमारे बड़े हुए हाथों को थाम ले, हाजिर जमात पर तेरी बरकत हो, तेरे बेटे हमारे मुनज्जी मसीह यीशु नासरी के नाम में, आमीन। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत बख्शे, आमीन। इस अच्छे और मुअस्सर कलाम के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं।